दोस्तों ये हमारे पास इंग्लिश क्लास 4 की है। ये हमारे पास यूनिट नंबर 3 है, द जर्नी ऑफ चॉकलेट। अब आज हम इसे कम्प्लीटली ट्रांसलेट भी करेंगे इंग्लिश टू उर्दू, और इसके अलावा इसकी जो एक्सरसाइज है उसे भी सॉल्व करेंगे। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर लें। तो ये गेटिंग स्टार्टेड से यहाँ हम स्टार्ट करेंगे और ये पेज नंबर हमारे पास है 23। दोस्तों यहाँ पे हमारे पास है द जर्नी ऑफ चॉकलेट, चॉकलेट का सफ़र। गेटिंग स्टार्टेड शुरू करें। टेक अ क्विक वॉक अराउंड योर होम और स्कूल गार्डन। अपने घर या स्कूल के बागीचे के इर्द गिर्द तेज़ तेज़ चलें। यू सी डिफरेंट प्लांट्स एंड ब्यूटीफुल फ्लावर। आप मुख्तलिफ पौधे और ख़ूबसूरत फूल देखते हैं। What do these plants need to grow other than air, light and water? इन फूलों को नशोनुमा के लिए हवा, रोशनी और पानी के अलावा किस चीज़ की ज़रूरत होती है? Look at the picture and guess what it is. तस्वीर को देखें और बताएं कि ये क्या है। ये यहाँ पे आपको तस्वीर के बारे में बता रहा है कि तस्वीर को देखें और बताएं कि ये क्या है। इसके अलावा हमारे पास है इट इज़ कॉल्ड ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र। इसे नामियाती खाद कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? नामियाती खाद कहते हैं। इसके अलावा हमारे पास है एवरीथिंग इन द वर्ल्ड हैज़ सम वैल्यू। दुनिया में हर चीज़ की कुछ ना कुछ कदर व कीमत है। इवन वेस्ट कैन गिव अस बेनिफिट। हत्ता के फाजिल मवाद भी हमें फ़ायदा दे सकती है। When we dump organic matter in a hole, जब हम नामियाती मादा गड्ढे में जमा करते हैं, and leave it for some time, organic components are formed, और उसे कुछ वक्त के लिए छोड़ते हैं तो इसमें नामियाती मुरक्कब बन जाता है। These are added to the soil to help plants in your garden grow. जब हम ज़मीन में इसे डालते हैं तो आपके बागीचे में ये पौधों के बढ़ने में मदद देता है। लेट्स टॉक, आओ बात करते हैं। व्हाट डू यू डू विद द पील्स ऑफ फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। आप फलों और सब्जियों के छिलकों के साथ क्या करते हैं? आंसर, आई गिव इट टू द एनिमल एज फूडर। मैं इसे बतौर चारा जानवरों को खिला सकता हूँ। हाउ कैन यू एजुकेट योर फैमिली टू रिसाइकल थिंग फॉर बेटर रिजल्ट? शेयर। बेहतरीन नताइज के लिए आप अपने कुंबे को चीज़ों को दोबारा काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए कैसे दे सकते हैं? काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए कैसे तालीम दे सकते हैं? शेयर करें। आंसर, फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू शेयर द बेनिफिट ऑफ रिसाइकलिंग थिंग्स विद माई फैमिली एंड कन्विंस देम, देन बेटर रिजल्ट्स कैन बी अचीव्ड। पहल में अपने ख़ानदान के साथ चीज़ों के दोबारा काबिल इस्तेमाल बनाने के फ़वाइद बताने हैं और उन्हें कायल करना है, तब बेहतरीन नताइज हासिल किए जा सकते हैं। थिंक एंड शेयर व्हाट अदर थिंग्स कैन बी रिसाइकल्ड। सोचें और शेयर करें कि कौन सी दूसरी चीज़ें काबिल इस्तेमाल बनाई जा सकती हैं। आंसर, ग्लास बॉटल, न्यूज़पेपर, जार्स, प्लास्टिक एट्सेट्रा कैन बी रिसाइकल्ड। ये जो ग्लास बॉटल्स हैं, अखबार्स हैं, जार्स हैं, प्लास्टिक हैं, इन्हें रिसाइकल किया जा सकता है। इसके अलावा प्री रीडिंग, कबल अज़ मुताला, यानी मुताले से पहले। लुक एट द गिवन पिक्चर एंड टॉक अबाउट द टाइटल। ये कहता है कि यहाँ पे जो तस्वीर दी गई है उसको देखें और इसके मुतालिक बात करते हैं। Why should we not eat so many sweets? हम बहुत ज़्यादा मीठी चीज़ें क्यों नहीं हमें बहुत ज़्यादा मीठी चीज़ें क्यों नहीं खानी चाहिए? आंसर, बिकॉज इट इज़ हार्मफुल फॉर आवर टीथ। क्योंकि ये हमारे दांतों के लिए नुकसानदेह है। सबक शुरू करते हैं। वी हैव ऑल ईटन चॉकलेट बट मैनी ऑफ अस डू नॉट नो वेयर इट कम्स फ्राम और हाउ इट इज़ मेड। हम सब ने चॉकलेट खाया है लेकिन बहुत से हम में से नहीं जानते कि यह कहाँ से आता है। चॉकलेट हैज़ बीन ईटन फॉर आलमोस्ट 2000 ईयर्स। चॉकलेट तकरीबन 2000 साल से खाया जाता है।
In ancient times, chocolate was a symbol of wealth as only the rich could afford it. قدیم زمانہ میں چاکلیٹ دولت کا نشان تھا کیونکہ امیر لوگ ہی اسے خریدنے کی سکت رکھتے تھے. Chocolate came from Central and South America to Spain in the 15th century through Spanish explorers. چاکلیٹ 1500 میں ہسپانی سیاحوں کے ذریعے وسطی اور جنوبی امریکہ سے اسپین میں آیا جو اسے اپنے ساتھ لائے. It became very popular and quickly spread throughout Europe. جو اسے اپنے ساتھ لائے یہ بہت مقبول ہو گیا اور تیزی سے یورپ میں پھیل گیا. You would be amazed to know that chocolate come from coca tree in its raw form. آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ چاکلیٹ اپنے خام شکل میں کوکا درخت سے آتا ہے. It's very surprising that the flower of a coca tree grow on the trunk of the tree, not on its branches. یہ بہت حیران کن بات ہے کہ کوکا درخت کے پھول درخت کے تنے پر اگتے ہیں. یہ بہت تنے پر اگتے ہیں اس کی شاخوں پر نہیں. These flowers grow throughout the year. یہ پھول پورا سال اگتے رہتے ہیں. When the fruit is ripe, large reddish pods hang all over the tree. جب پھل پک جاتا ہے تو لمبی سرخ مائل پھلیاں تمام درخت پر لٹکتی ہیں. Each pod contains 20 to 40 beans. ہر پھلی میں 20 تا 40 دانے ہوتے ہیں. It takes the pod about 6 months to ripen. ایک پھلی پکنے میں 6 ماہ لیتی ہے. After that the pod are collected into. اس کے بعد پھلی ڈھیروں کی شکل میں جمع کیے جاتے ہیں. Heaps ڈھیروں کی شکل میں and then split open to remove the beans. اور پھر بیجوں کو علیحدہ کر کے انہیں کھولا جاتا ہے. Now the process of delicious chocolate making starts. اب لذیذ چاکلیٹ بنانے کا عمل شروع ہو جاتا ہے. First of all the beans are heated or placed in the hot sun for drying. سب سے پہلے بیج گرم کیے جاتے ہیں یا خشک کرنے کے لیے گرم دھوپ میں رکھے جاتے ہیں. Then they are sent to factory. پھر وہ فیکٹریوں کو بھیجے جاتے ہیں. Chocolate beans are cleaned before roasting them in a big oven. چاکلیٹ کے بیجوں کو بڑے تندور میں بھوننے سے پہلے صاف کیے جاتے ہیں. Next, the shells are removed from beans. اگلے مرحلے میں بیجوں سے چھلکے اتارے جاتے ہیں. The remaining pieces are edible and called nibs. بقیہ ٹکڑے کھانے والے ہوتے ہیں اور nibs کہلاتے ہیں. The nibs are roasted and mixed with sugar and made into a paste. nibs بھونے جاتے ہیں اور چینے کے ساتھ ملائے جاتے ہیں اور ایک پیسٹ بنائی جاتی ہے. Dried milk and some flavor and are added to the mixture. خشک دودھ اور کچھ ذائقے اس امیزے میں ملائے جاتے ہیں. This mixture is then poured into big trays. پھر یہ امیزے بڑے بڑے ٹرے میں انڈیلا جاتا ہے. A granite roller is pushed in each tray for several days.
ग्रेनाइट रूलर कई दिनों तक हर ट्रे में फिर आया यानी धकेला जाता है। द चॉकलेट नाउ बिकम्स ए फाइन लिक्विड, अब चॉकलेट एक उम्दा माया बन जाता है। फाइनली और आखिरकार दिस लिक्विड इज़ लेफ्ट टू हार्डन, आखिरकार इस माया को सख्त होने के लिए छोड़ा जाता है। दिस इज़ हाउ चॉकलेट इज़ मेड, और ये है वो अमल जिसके ज़रिए चॉकलेट बनाया जाता है। चॉकलेट आर नो डाउट ए गुड सोर्स ऑफ विटामिन्स एंड मिनरल्स, बट ईटिंग टू मच चॉकलेट इज़ नॉट ए गुड हैबिट। चॉकलेट बेशक विटामिन्स और मादनियात का अच्छा ज़रिया होते हैं, चॉकलेट ज़रिया होते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा चॉकलेट खाना अच्छी आदत नहीं है। वी मस्ट रिमेंबर टू ऑलवेज़ ब्रश आवर टीथ आफ्टर ईटिंग चॉकलेट, हमें याद रखना चाहिए कि चॉकलेट खाने के बाद हमेशा दांतों को साफ़ किया करें। दोस्तों, ये हमारे पास चॉकलेट का सबक ख़त्म हुआ और अब हम इसकी पोस्ट रीडिंग करते हैं। वाई इज़ ईटिंग टू मच चॉकलेट नॉट गुड फॉर हेल्थ, बहुत ज़्यादा चॉकलेट खाना सेहत के लिए अच्छा क्यों नहीं है। ईटिंग टू मच चॉकलेट इज़ नॉट गुड फॉर हेल्थ एज इट अफेक्ट स्टमक एंड स्पॉइल टीथ, बहुत ज़्यादा चॉकलेट खाना सेहत के लिए अच्छा नहीं है क्योंकि ये मैदे को मुतासिर करता है और दांत ख़राब करता है। What would you like to invent to make your life easier, आप अपनी ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए क्या चीज़ ईजाद करना पसंद करेंगे। Answer: I would like to invent such things which make the life of human being easy and comfortable, मैं ऐसी चीज़ें ईजाद करना पसंद करूँगा जो बनी नौ इंसान की ज़िंदगी को आसान और आरामदेह बनाता है। ओरल कम्युनिकेशन, ज़बानी बातचीत। लर्निंग दी साउंड्स, आवाज़ें सीखें। यह हमारे पास है डिप्थोंग्स, दो या ज़्यादा मिले हुए हरूफ, दोहरा सूतिया इसे कहते हैं, ठीक है। एक सिलेबल में दो हर्फ इल्लत के आवाज़ों के मजमूए को डिप्थोंग कहते हैं। मसलन अबाउट में ओ और यू, आइल में ओ और आई, इसमें आवाज़ एक हर्फ इल्लत से दूसरे हर्फ इल्लत की जानिब बदलती है, जैसे कि अल्फाज प्ले, फाउंड और फोर में मौजूद है। फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट डिप्थोंग्स, दुरुस्त डिप्थोंग्स दो सूतिये के साथ खाली जगह पुर करें। उज़्मा फाउंड हर गोल्ड चेन, डोंट मेक नॉइस, वेट फॉर योर टर्न, देयर आर क्लाउड्स इन द स्काई, अली इज़ वेयरिंग ए ब्राउन शर्ट। इसके बाद हमारे पास है और आंसर दिस क्वेश्चन, इन सवालों के जवाब दें जो कि हमारे पास बुक में हैं। वेयर डू दी कोका फ्लावर्स ग्रो, कोका के फूल दरख्त के तने पर कोका के फूल कहाँ उगते हैं। आंसर: द कोका फ्लावर्स ग्रो ऑन द ट्रंक ऑफ द ट्रीज, कोका के फूल दरख्त के तने पर उगते हैं। अगला सवाल है हाउ मैनी सीड्स डज ए पॉड कंटेन, यानी फली पर कितने बीज होते हैं। अ पॉड कंटेन 20 to 40 सीड्स, पॉड्स पर 20 से लेकर 40 तक बीज होते हैं। व्हाट आर निब्स, निब्स क्या है। द बीन पीसेस विदाउट शेल आर कॉल्ड निब्स, मटर के दाने बगैर छिलकी के निब्स कहलाते हैं। रीड द लेसन अगेन एंड अंडरलाइन ऑल द जॉइनिंग वर्ड्स गिवन इन इट। आंसर: बट, आफ्टर, नाउ, देन, नेक्स्ट, फाइनली। रीड द इंफॉर्मेशन, गिव द पाई चार्ट एंड आंसर द क्वेश्चन। यह हमारे पास पाई चार्ट में दी गई मालूमात पढ़ें और सवालों के जवाब दें। अशैख खुर्दनोश, ये इसे हम कहेंगे च्युइंग गम 7%, कैंडी 25%, चॉकलेट 35%, जूस 33%। विच इज़ मोस्ट फेवरेट फूड आइटम। आंसर: चॉकलेट। हाउ मेनी चिल्ड्रन लाइक चॉकलेट, 35%। विच इज़ द लीस्ट फेवरेट फूड आइटम, च्युइंग गम।
اس کے بعد ہمارے پاس جو نیکسٹ ہے وہ ہمارے پاس ہے فل ان دا بلینکس یوزنگ دا انفارمیشن گیون ان دا بار گراف. ٹھیک ہے. ہاؤ مینی بوائز لائک چوئنگم, ہاؤ لائکس چاکلیٹ دا موسٹ گرل اور بوائز گرلس. آنسر گرلس. ریڈ دا لیسن اگین اینڈ فل ان دا بلینکس ود دا کریکٹ. خالی جگہ کو پر کریں. ہسٹورین سے چاکلیٹ ہیز بین فیمس فار آلموسٹ خالی جگہ ایئرس 2000 ایئرس. یہ آنسر کریکٹ ہے. دوسرا ہے چاکلیٹ کمز فرام خالی جگہ ٹریز ان اٹس را فارم. تو یہ کوکا ٹری سے آتا ہے, تو یہ آنسر ٹھیک ہے کوکا. نمبر 3 ہے چاکلیٹس کیم ٹو اسپین ان دی 1500. ٹھیک ہے 1500 میں آیا. چاکلیٹ آر اے گڈ سورس آف وٹامنس اینڈ منرلس. یہ آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں. انالیٹیکل ریڈنگ, تنقیدی مطالعہ. آپ اگر پڑھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو یہاں پہ پاس کریں, یعنی ویڈیو کو روک لیں اور انہیں آپ کیا کر سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ جو ہمارے پاس ہے ووکیبلری بلڈنگ, ذخیرہ الفاظ. ذخیرہ الفاظ آپ یہاں سے دیکھیں. کنٹین کوئی چیز رکھنا, سما جانا, یہ اس کی انگلش ہے. ریڈش ہلکا سا سرخ. پاڈ بیچ کا خول. یہ ہیپ ہے ڈھیر, اور سالڈ ہے ساخت. ٹھیک ہے. اناگرام تعریف صنعت مقلوب. اناگرام, اور اناگرام وہ لفظ ہوتا ہے جو دوسرے لفظ کے حروف کو کسی دوسری حالت میں ترتیب دے کر بنایا جاتا ہے. میک اناگرام فرام دی گیون ورڈز. کین سے نی بن گیا. ہرٹ سے ارتھ بن گیا. ڈیئر سے ریڈ بن گیا. تو ان الفاظ سے دوسرا لفظ بنانا اسے کیا کہتے ہیں, اناگرام کہتے ہیں. دیے الفاظ سے اناگرام بنائے. یہ ٹیچ سے چیٹ ہو گیا, اور لیک سے کیل ہو گیا, اور لیسن سے سائلنٹ ہو گیا. لرننگ ٹو اسپیل. ٹھیک ہے. تو یہ فل ان دا مسنگ لیٹر ٹو کمپلیٹ دی ورڈ. یہ گرانائٹ ہے. گرانائٹ. ڈیلیشیس. سولیڈیٹی. منرلس. کنٹین. ٹھیک ہے. یہ ریگولر ارریگولر ناؤن ہیں. ٹھیک ہے. ریگولر اور ارریگولر. تو تعریف باقاعدہ اسم وہ اسم ہے جن کا اختتام ایس یا ای ایس پر ہوتا ہے, مثلاً ڈشز, پلانٹس وغیرہ. بے قاعدہ اسم جمع بنانے کے لیے کوئی خاص قاعدہ نہیں رکھتے. ٹھیک ہو گیا. یہ آپ کے پاس ریگولر اور ارریگولر ناؤنس کی تعریف آ گئی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے دیے گئے واحد اسموں کے لیے جمع لکھیں. سنگولر جمع واحد. پلورل سنگولر پلورل. یہ گوز ہے, یہ گیز ہے. فلاور ہے, یہ فلاورز ہے. یہ مین ہے, یہ مین ہے. یہ ایپل ہے, یہ ایپلز ہے. یہ واچ ہے, یہ واچز ہے. تو جو ای ایس پر ختم ہوتے ہیں وہ آپ کے پاس ریگولر ناؤنز ہیں, اور جو ای ایس پر ختم نہیں ہوتے, یعنی جو فرض کریں یہ گوز سے گیز بن گیا, تو یہ جو گوز سے گیز بن گیا یعنی جس کے سپیلنگ تبدیل ہو گیا, یہ ارریگولر ناؤن ہے. ٹھیک ہو گیا. سو دوستو یہ اس کے آپ کیا کر رہے ہیں, مشق سالو ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ یہ بھی کام آنا, یہ آپ جملوں میں استعمال کر سکتے ہیں. اسلم از کمنگ فرام ولیج. تو یہ جملوں میں استعمال ہے. ویڈیو کو آپ یہاں پہ روک سکتے ہیں اور انہیں دیکھ سکتے ہیں. پریپوزیشن آف پوزیشن. حرف جار برائے مقام یا پوزیشن. حرف جار وہ حرف ہیں جو دو عناصر کے درمیان تعلق اور ربط کو ظاہر کرتے ہیں, مثلاً بٹوین, آن, ان وغیرہ. تو یہ پریپوزیشن کہلاتا ہے. اور یہ انڈر ہے. دا کیٹ از انڈر دی ٹیبل. یہ پریپوزیشن ہے, یہ آپ نے ایک جملے میں استعمال کرنا ہے. اراؤنڈ ہے. چلڈرن آر پلینگ اراؤنڈ دی گارڈن. تو یہ پریپوزیشن ہے, اسے جملے میں استعمال کیا ہے. اس طرح بٹوین, اوور, اپ, انہیں بھی آپ اس طرح استعمال کر سکتے ہیں. کیپٹلائزیشن, یہ پچھلے سبق میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں. بڑے حروف لکھنا. جو آپ کے پاس پراپر ناؤن ہے ان کو بڑے حروف میں لکھنا چاہیے. رائٹنگ لکھائی, لکھنا, اور اس کے بعد ہے لکھائی سیکھنا. تو یہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ریویو ہے. ٹھیک ہے. ریویو میں جتنے بھی پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں وہ سارے ہمارے پاس یہ کویسچن آنسر ہیں. آپ ویڈیو کو یہاں پہ پاز یعنی روک کر دیکھ سکتے ہیں.
اس کے علاوہ ہمارے پاس یہ بھی ریویو ایکسرسائز ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کاؤنٹیبل ناؤنز، انکاؤنٹیبل، کاؤنٹیبل قابل شمار اسم، انکاؤنٹیبل ناقابل شمار اسم، ٹھیک ہے۔ سو دوستو یہ آپ سارا دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ۔ یہ نیکسٹ جو ہمارے پاس ہے سبق نمبر 4 جو کہ ہمارے پاس ہے پاکستان کا فخر، دی پرائڈ آف پاکستان، یہ اگلے ویڈیو میں ہم پڑھیں گے، اس کی مکمل ٹرانسلیشن کریں گے اور ٹرانسلیشن کے ساتھ ساتھ اس کا جو ایکسرسائز ہے وہ بھی ہم سالو کریں گے۔ اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ تھینکس فار واچنگ۔